भारत का एक और बड़ा हमला। भारत की ये एक फाइनेंशियल स्ट्राइक है। इंडिया की तरफ से पाकिस्तान के ऊपर अब एक फाइनेंशियल स्ट्राइक की जा रही है और ये मेरे मुताबिक बाकी हमले, जिसमें यूट्यूब चैनल्स बैन करना, जिसमें सोशल मीडिया को बैन करना, जिसमें वाटर जो सस्पेंशन है उसको करना, इंडस वाटर ट्रीटी को सस्पेंड करना, ये जितनी भी अभी तक स्ट्राइक्स हुई हैं, जितने भी इस वक्त तक स्टेप्स लिए गए हैं, मेरे मुताबिक इंडिया का ये सबसे बड़ा स्टेप है, सबसे बड़ा एक्शन है जो उसने पाकिस्तान के खिलाफ उठा लिया है। और भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ क्या कदम उठाया है? अब भारत ने आईएमएफ से ये कहा है कि पाकिस्तान को दिए जाने वाले लोन्स को रिव्यू किया जाए। इसीलिए मैंने कहा कि ये इंडिया की पाकिस्तान पर फाइनेंशियल स्ट्राइक है। अभी तक तो कहा जा रहा था ना वाटर स्ट्राइक, सोशल मीडिया स्ट्राइक, ये फाइनेंशियल स्ट्राइक है। आपको पता है कि फाइनेंस किसी भी कंट्री की बैकबोन होता है, रीढ़ की हड्डी होता है। अगर आपका फाइनेंस अच्छा नहीं है, अगर आपकी इकोनॉमी अच्छी नहीं है और अगर कोई कंट्री चलता ही आईएमएफ के लोन्स पर है और वो लोन्स बंद कर दिए जाएंगे तो आप सोच सकते हैं कि उस कंट्री का क्या हाल होगा। अब इंडिया पहुंचा है दुनिया के उन इदारों तक कि जहां पर उन इदारों से ये अपील की जा रही है, ये रिक्वेस्ट की गई है और ये डिमांड की गई है इंडिया की तरफ से कि पाकिस्तान को जो लोन्स दिए जाते हैं उनको रिव्यू किया जाए। क्योंकि भारत का ये कहना है कि जो लोन्स पाकिस्तान को दिए जाते हैं उनसे टेररिज्म फैसिलिटेट किया जाता है, वो दहशतगर्दी पर खर्च किए जाते हैं। भारत ने इस रिक्वेस्ट में ये भी कहा है कि जो लोन्स पाकिस्तान को दिए जाते हैं उनको देखा जाए कि क्या वो दहशतगर्दी पर तो खर्च नहीं हो रहे, क्या उनसे दहशतगर्दी को हवा तो नहीं दी जा रही, क्या उनसे दहशतगर्द तो नहीं पैदा किए जा रहे। साथ ही भारत ने ये भी एक सवाल उठाया है जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है दुनिया के, जिसमें अभी हम आईएमएफ की बात करें, लेकिन मैं अभी आपको और भी बताऊंगी कि और कौन से वो इदारे हैं जिन तक भारत की रसाई हो चुकी है और अब वो उनसे भी पाकिस्तान के लिए यही सवाल उठा रहा है। आईएमएफ को जो डिमांड्स रखी गई हैं उसमें ये खतरा जाहिर किया गया, ये कंसर्न रखा गया है कि जो लोन्स पाकिस्तान को दिए जाते हैं उसमें इनडायरेक्टली IMF फंड्स में इनडायरेक्टली सब्सिडाइज पाकिस्तान्स मिलिट्री एक्सपेंडिचर्स विच कुड बी लिंक्ड टू टेरर इंफ्रास्ट्रक्चर। ये जो अपील उनसे की गई है ये उसका मैं आपको बता रही हूँ उसके अंदर क्या क्या रखा गया है। फिर ये कहा गया है कि जो ग्लोबल फाइनेंस असिस्टेंस मस्ट नॉट फैसिलिटेट टेररिज्म। फिर उसके अंदर ये कहा गया है कि इंडिया प्रेशराइज कर रहा है वर्ल्ड बैंक एंड एशियन डेवलपमेंट बैंक को, यानी भारत ने अब एक्सेस वहां तक उसने अपनी कर ली है, रीच आउट टू वर्ल्ड बैंक एंड एशियन डेवलपमेंट बैंक, कि आप भी अपने जो फाइनेंशियल एड है पाकिस्तान को उसको रीअसेस कीजिए, जिसमें कि लोन्स हैं, ग्रांट्स हैं और फिर रेजिलियंस फंडिंग जो कि पाकिस्तान को दी जाती है, जिसमें सैलाब पर भी बहुत फंड्स दिए गए और तालीम पर भी फंड्स दिए जाते हैं। बहुत सारे ऐसे फंड्स हैं जो कि आपको पता है कि मुख्तलिफ मद में जो है बहुत सारी दुनिया की कंट्रीज को दिए जाते हैं, उसमें पाकिस्तान भी चलता ही लोन पर है। तो पाकिस्तान का आईएमएफ का पैकेज है $7 बिलियन और $1.3 बिलियन की जो एक इंस्टॉलमेंट है वो आफ्टर एवरी 3 मंथ्स या 6 मंथ्स के दी जाती है। तो अब क्योंकि भारत की तरफ से ये डिमांड कर दी गई है और ये रिक्वेस्ट की जा रही है दुनिया के फाइनेंशियल इदारों से, तो क्या इसका असर होगा और क्या भारत की ये बात मानी जाएगी? तो मैं आपको ये बता दूं कि इसमें कोई बैद नहीं है कि भारत की बात किसी हद तक सुनी जाए और मानी जाए या पूरी तरह मान ली जाए। क्योंकि अच्छा, अब पाकिस्तान की तरफ से मैं देख रही थी कि क्या है, तो पाकिस्तान की तरफ से कुछ जो न्यूज़ आउटलेट्स हैं जैसे कि एक्सप्रेस ट्रिब्यून है, तो एक्सप्रेस ट्रिब्यून में कहा गया कि पाकिस्तान डिसमिसेस इंडियाज आईएमएफ लोन कंसर्न्स। पाकिस्तान ने डिसमिस कर दिया है भारत ने जो आईएमएफ से पाकिस्तान के लोन रिजेक्ट करने की अपील की। तो आपके रिजेक्ट करने से क्या होता है? प्रॉब्लम यह है कि आपने इस कंसर्न को डिसमिस कर दिया। मुझे ये समझ में नहीं आई बात, डिसमिस करने का क्या मतलब है? इंडिया ने पाकिस्तान से तो ये रिक्वेस्ट की भी नहीं कि तुम अपने लोन वापस ले लो या तुम लोन ना मांगो, ये तो नहीं कहा ना। इंडिया तो कह रहा है उन इदारों को, तो अगर पाकिस्तान इस इंडिया के कंसर्न को डिसमिस कर देता है तो इसका मतलब है कि हम नहीं मानते तुम्हारी बात, तुम जाओ
ہمیں نہیں پتا، تم جو کہہ رہے ہو وہ غلط ہے، ہم اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں۔ پرابلم یہ ہے کہ یہ کہنے سے کچھ نہیں ہوگا، یہ کہنے سے، ہاں آپ یہ اگر کہہ رہے ہیں کہ آپ نے آئی ایم ایف کو یہ کہیں گے، آپ آئی ایم ایف کو یہ کہیں گے کہ دیکھیں اب انڈیا جو ہے وہ ہمارے خلاف یہ ایک نئی جو ہے وہ سازش بن رہا ہے کہ بھئی ہمیں یہ کہہ رہا ہے، آپ سے کہہ رہا ہے کہ ہمارے لون جو ہیں وہ تم آپ ختم کر دیں، تو آپ دیکھیں یہ تو ایک دشمنی ہے، اس طرح کی بات ہے، یہ تو ٹھیک ہے آپ آگے چل کے کہیں گے یا کریں گے، اور آپ کہیں کہ ہم یہ کریں گے، ہم یہ ایکشن لیں گے۔ مجھے یہ سمجھ میں نہیں آئی کہ ڈسمس کرنے کا کیا مطلب ہے؟ بیٹھے بیٹھے آپ کسی کو بھی ڈسمس کر دیں، کوئی بات کہہ رہا ہے، اس سے آپ کو تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا نا۔ یہ تو چودھری بننے والی بات ہے کہ جی جاؤ جی دیکھ لیں گے ہم۔ دس از ناٹ دی وے۔ آپ کو وہ وے اب ٹھیک ہے جو بھی آپ اڈاپٹ کریں گے اس کے لیے وہ تو دیکھا جائے گا، لیکن یہ ایک بہت بڑی فائنینس، اچھا اب اس میں صرف یہ نہیں ہے، جیسے میں نے کہا کہ فائنینشیل سٹرائک تو ہے ہی، صرف آئی ایم ایف تک انڈیا محدود نہیں رہے گا۔ اب بھارت یہ اپنا سوال اور اپنی ڈیمانڈ اٹھا کر، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک، ورلڈ بینک، ہر جگہ لے کے جا رہا ہے۔ اب انڈیا کا جو پلان ہے، اب دیکھیں نا حملے سے پہلے اتنے حملے ہو گئے، آپ کہاں انتظار کر رہے ہیں اور آپ دھمکیاں دے رہے ہیں کہ تم حملہ کرو تو ہم دیکھ لیں گے، ہم بھی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ بھارت نے تو پریکٹیکل ملٹری اٹیک کیے بغیر ہی اینٹ سے اینٹ بجا دی ہے پاکستان کی۔ دیکھیں نا یہ اینٹ سے اینٹ بجانا اصل میں یہ ہے، وہ تو ایک سٹرائک ہوگی کہیں پر جو بھی کہ ٹھیک ہے جی ہم نے وہ ریونج لے لیا، ہم نے جو کرنا تھا وہ اس کا جو ہے ہم نے جواب دیا، وہ تو کچھ بھی نہیں ہے جو یہ والی حملے ہیں۔ آپ ان کو کیسے روکیں گے؟ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اب جو ریویو کرنے کی بات کی جا رہی ہے کہ وہ کہیں گے کہ آپ ایسا کریں، اور یہ ہو سکتا ہے کہ جو آئی ایم ایف وہ یہ کہے کہ نہیں بھائی ان کی تو ہم دیکھ رہے ہیں، ہم نے یہ سارا جو لون دیا پاکستان کو یہ بڑی دیکھ بھال کے دیا ہے، ٹھیک ہے، اور ہم پھر بھی چیک کرتے ہیں جواب سے ہی، تو جب پھر وہ پھرولنے پہ آئیں گے، پھر وہ چیک کریں گے، تو اس کے اندر انڈیا سوال اٹھائے گا کیا بلا؟ آئی ایم ایف یہ کہے گا بھارت کو کہ بھائی ہم دیکھ کر دے رہے ہیں، ہماری ٹیم ہر اس میں جاتی ہے ان کے پاس میٹنگ میں، اور یہ کوئی ایسا بچوں کا کھیل کو تھوڑی ہم پوری میٹنگ میں کر کے دیتے ہیں، تو ہم تو چیک اینڈ بیلنس رکھتے ہیں پھر کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا، اور ہم نے اس کے اندر جو ریفارمز ہیں دہشت گردی کو ختم کرنے کی، یہ سب چیزیں بھی تو ہوتی ہیں نا، ان میں کہا جاتا ہے آئی ایم ایف کی طرف سے کہ اب ہم آپ کو لون دے رہے ہیں تو آپ نے یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے، تو ہم نے وہ ان سے یقین دہانی کرا لی۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ بھارت کے پاس ایک بہت بڑا ثبوت یا اس کے سامنے رکھنے کے لیے کیا ہے؟ وہ کہے گا یہ جو حافظ سعید دندناتا پھر رہا ہے، تو یہی تو پاکستان کو گرے لسٹ میں لے کر آیا تھا۔ تو کیا آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو حافظ سعید کے سارے کہا جا رہا ہے کہ جی وہ وہاں پہ تقریر کرے گا، وہاں پہ اسپیچ کرے گا، تو ابھی تک تو انہوں نے اسی کو بند نہیں کیا، اسی کو جو ہے وہ کھلا پھر رہا ہے، تو پھر آپ باقی کیا؟ یعنی انڈیا کے پاس ایسے بہت سارے پوائنٹس ہیں دہشت گردی کو لے کر جو وہ رکھے گا ان اداروں کے سامنے، کہ اور پھر اس میں ثبوت بھی دے سکتا ہے، یعنی اس کے پاس جو ایویڈنسز اگر ہوں گی اور اس نے اگر اکٹھی کی ہوئی ہیں تو وہ کہے گا کہ یہ دیکھیں ہمارے پاس یہ ایویڈنس، یہ دیکھیں ہمارے، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ اس کے لیے اب جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے، لیکن